अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ कि सब ठीक ठाक होंगे। मेरा नाम है अरसलान लियाकत। तो यहाँ पर थोड़ी सी अपनी सपोर्ट दिखाइए और सब्सक्राइब वाले बटन को दबा लीजिए। अच्छा जी, तो तंदूर और संदूर वालों का जो लव स्टोरी है वो पीक पे है इस टाइम, और पूरी दुनिया का ध्यान उस तरफ चला गया। न्यूयॉर्क टाइम्स, CNN, एटलांटिक, दुनिया के बड़े बड़े जो मीडिया आउटलेट हैं वो भी दिखा रहे हैं और वो भी लिख रहे हैं कि ये जो मोदी है ये पाकिस्तान के साथ जंग इनडायरेक्टली लड़ रहा है। मतलब पूरी दुनिया को अब पता चल चुका है कि ये जो तालिबान है, तालिबान रजीम है, ये प्रॉक्सी है इंडिया की। पहले हम चीखते चलाते थे, कोई भी नहीं सुनता था, लेकिन मीर खान मुत्तकी जब वहाँ पर गया, जब उसको प्रोटोकॉल इंडिया के अंदर से मिलता है, और वही लोग जो कहते थे कि जनाब ये तो महिलाओं का अत्याचार करते हैं, अफगानिस्तान के अंदर महिलाएं जो हैं वो आज़ाद नहीं हैं, लड़कियाँ स्कूल नहीं जा सकती, तो आज उन्होंने अपनी छाती के साथ उनको लगाया। योगी आदित्यनाथ, शायद यही उसका नाम है, और जिस तरह का उसका नाम है और उस तरह की उसकी हरकतें हैं। जब अफ़गानिस्तान के अंदर तालिबान इक़्तिदार में आते हैं, अमेरिकन चले जाते हैं, तालिबान रजीम कब्ज़ा कर लेती है अफ़गानिस्तान के अंदर, तो ये छाती पीट रहे थे। गोदी मीडिया उस टाइम देखने वाला था, कहते थे कि ये क्या, ये तो जानवर हैं, ये कश्मीर के अंदर आ जाएंगे, पाकिस्तान की ये प्रॉक्सी है, ये तो पाकिस्तान के लिए लड़ेंगे, अब हम फंस गए, क्या होगा महाभारत का। फिर ज़माना बदला, टाइम बदला, फिर ऑपरेशन संदूर में पाकिस्तान ने जब उसको तंदूर की शक्ल दी, तो फिर अफ़गानियों को पता चला कि ये जो तंदूर वाले हैं अफ़गानी, तंदूर पे जो रोटियां लगवाते हैं, उनके साथ यारी करना पड़ेगी, क्योंकि पाकिस्तान हमें अंदर तक ठोक रहा है, आकर बजा रहा है। ये ना हो कि महाभारत के अंदर पूरी तरह घुस जाए। फिर उसके बाद ये भागे हैं तालिबान के पास, जिनके बारे में इनके विचार थे कि ये तो भाई जी कि ये तो इंसान कहलाने के लायक नहीं, बड़े बड़े लंबे इनके बाल हैं, अजीबो गरीब किस्म की इनकी शक्लें हैं। देखिए जी, जब आपको छितर पड़ रहे हो फिर आपको गधे को भी बाप मानना पड़ता है, तो इसमें सूरत हाल यही है। लेकिन इंडिया की तरफ से जो इंडिया के पढ़े लिखे एजुकेटेड लोग हैं वो तो जनाब चीखो पकार कर रहे हैं, प्रोटेस्ट कर रहे हैं, लेकिन गोदी सरकार है वो कहती है कि पाकिस्तान हमें खा जाएगा अगर हमने तालिबान का सहारा ना लिया। तो मैं अंध भक्तों से ये पूछना चाहता हूँ कि यहाँ पर जो तुम बिलियंस ऑफ डॉलर्स अपनी मिलिट्री को किस नाम पर देते हो, अगर इन्होंने एट द एंड नॉन स्टेट एक्टर्स जिनको कोई दुनिया का मुल्क तस्लीम नहीं करता, अफगानिस्तान को कोई रिकग्नाइज नहीं करता, तो अगर उससे तुम हेल्प ले रहे हो, तो फिर तुमने इतनी बड़ी जो सेना रखी हुई है 56 इंच की, जो मोदी की छाती है, ये किस काम के लिए भाई? अगर तुम्हारी सेना नहीं बचा सकती तो फिर तालिबान के पीछे भाग रहे हो, ये तुम्हें बचाएंगे? क्योंकि पाकिस्तान ने इसकी सज़ा ली है, और हमारी ये सबसे बड़ी हिस्ट्री की मिस्टेक थी। हमने इस मॉन्स्टर को क्रिएट किया और अनफॉर्चुनेटली अब हमें अपने हाथों से इसे मारना पड़ रहा है, और ये बिगड़ा हुआ बच्चा है, और इसके सॉफ्टवेयर को जिस तरह हम सक्सेसफुली अपडेट कर सकते हैं कोई भी नहीं कर सकता। तो इंडिया के साथ जो अफ़गानिस्तान इस टाइम इंडिया की अम्ब्रेला के नीचे नाच रहा है, कूद रहा है, खुश हो रहा है, लेकिन पाकिस्तान ने इस टाइम जिस किस्म की हमने अपनी एरियल पावर दिखाई है, हमने अब बड़ा ही पहले मौसर अंदाज से, मोहब्बत से, डायलॉग से कि यार हमारे ये इस्लामिक भाई हैं, सारी उम्र ये जंगों में इन्होंने अपना वक्त गुजारा, अमेरिकन आए, रशियन आए, इनको ठोकते रहे, बजाते रहे। पाकिस्तान के अंदर इतनी तादाद में रेफ्यूजीज़ मौजूद हैं, 60 से 70 लाख। हमने सोचा कि नहीं यार, इनसे प्यार मोहब्बत करते हैं, ये तो हमारे भाई हैं, मजलूम हैं। लेकिन हमें नहीं पता था कि ये तो नमक हराम है। तो नमक हरामों को मारने के लिए हमारे पास जो अब फुल टाइम अपॉर्चुनिटी है ना, इन्होंने खुद दी है। खुद इन्होंने ऐसे दी है कि इंडिया के पास गए हैं, इन्होंने माल लिया है इंडियन रॉ के। हम तो पहले कहते थे कि यार एजेंट्स हैं, लेकिन इस बार तो बिल्कुल एक्सपोज हो गया ना, अब तो नज़र आ गई है, पिक्चर सामने दिख रही है हमें। पहले तो हम अफगान तालिबान को कहते थे कि नहीं यार ये जो लोग हैं पाकिस्तान के लिए दहशतगर्दी पाकिस्तान में ये नहीं करते, इसके जो तहरीक तालिबान पाकिस्तान के लोग हैं वो पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी करते हैं। लेकिन अब हमें पता चल गया है कि ये दोनों एक ही सिक्के के दो पहलू हैं, आपस में इनकी बरादरी है, फैमिली है, पश्तून है, रिश्तेदार हैं, इधर का माल उधर, उधर का माल इधर आता जाता रहता है, एक दूसरे को ये कुछ भी नुकसान नहीं देंगे। एट दी एंड इन्होंने क्या करना है, इंडिया से रॉ से इन्होंने पैसे लेने हैं, इनको टारगेट दिया जाता है, उसके बाद ये खुद का हमला करते हैं, सुइसाइड अटैक करते हैं। आपको पता है ये गुरेला वार लड़ने के माहिर हैं, फ्रंट फुट पे कभी भी नहीं लड़े, कोई प्रोफेशनल आर्मी नहीं है, ये रॉक आर्मी है बिल्कुल जनाब। इनका जो काम है वो यही है कि छुप के घाव लगाना है, बिल्कुल इनका काम ये है कि सीने पे बॉम्ब बांध लेना है और चले जाना है, ब्लास्ट कर लेना है, नथिंग, इसके अलावा कुछ भी नहीं। इनके अंदर ना ही कोई प्रोफेशनलिज्म है, ना ही इनकी कोई ट्रेनिंग है।
سو ان کی جو زندگی ہے وہ صرف اور صرف اسی طرح ضلالت میں گزری ہے اور آئندہ بھی ان کی ایسی ہی گزرنی ہے. سو انڈیا جو ان کے ساتھ آج کل پیار کی پینگیں بڑھا رہا ہے وہ اب انڈیا کو پنشمنٹ ملے گی, کیونکہ جو ڈونلڈ ٹرمپ ہے اس کو پاکستان نے ٹوٹلی جو سٹوری ہے اس کا صرف لکھا جا رہا ہے, اور بھی اس میں پاکستان کے جو دوست ممالک ہیں سعودی عربیہ, قطر, ان سب کو پاکستان اب انگیج کر رہا ہے اور بتا رہا ہے کہ یہ دیکھو یہ ہے انڈیا کا اصل چہرہ, یہ انڈیا کی پروکسی ہے. تو آج انڈیا کے جو منسٹری آف فارن افیئر کی طرف سے ایک بیان جاری ہوا, وہاں پر وہ کہتے ہیں اور طالبان تو بڑے انوسنٹ لوگ ہیں اور پاکستان ان کو بلا وجہ مارتا ہے. یار کیسا دور, یہ زمانہ بھی آنا تھا, ہم نے اپنی ان گناہ گار آنکھوں سے دیکھا ہے کہ لوگ کیسے بدل جاتے ہیں. اتنا بڑا یو ٹرن تو پاکستان کے اندر عمران خان بھی نہیں لیتا تھا جتنا یہ گودی سرکار لے رہی ہے پاکستان کے ڈر کی وجہ سے. تو یہ ان کے حالات ہیں. ہماری جو ڈپلومیسی اب یہ بتائے گی پوری دنیا کو انڈیا کا اصل چہرہ, کیونکہ ہم تو پہلے ہی بولتے تھے, کچھ سالوں سے ہم تو بول رہے تھے کہ پاکستان کے اندر را کی بہت زیادہ مداخلت ہوگی اور ہوئی ہے ساری افغانستان کے راستے, ایران سے افغانستان پھر پاکستان کے اندر. تو اب تو ہمارے پاس کیا پوری دنیا کا جو میڈیا دیکھ رہا ہے, جس طرح میر خان متقی کو انہوں نے پروٹوکول دیا ہے, اپنی گود میں بٹھایا ہے, تو اب اس کا حساب کتاب تو دینا پڑے گا, کہ نان اسٹیٹ ایکٹرز کو ساتھ یہ کیا کر رہے ہیں. اس کے علاوہ ڈیفنس ڈیلیں ہو رہی ہیں. اب دیکھو ان ٹیررسٹ کے ہاتھ انڈیا اگر کوئی ویپنس دیتا ہے تو یار اس سے بڑا اور دنیا کے لیے سب سے بڑی الارمنگ سچویشن کیا ہوگی. یہ خطرہ مڈل ایسٹ کے لیے ہے, یہ سینٹرل ایشیا کے لیے بہت بڑا خطرہ ہے. تو انڈیا پوری دنیا کو تباہ کروانے کے لیے پوری طرح تیار ہے. تو انڈیا کے اوپر سینکشن لگنے کے بہت زیادہ چانسز ہیں. اب دیکھیے گا ان قریب انڈیا جو ہے سینکشن فیس کرنے والا ہے. رشیا کے ساتھ جو ان کی آئل کے لین دین ہے اس کے بارے میں ٹرمپ دیکھ رہا ہے. تو ٹرمپ ان کو ٹھوکنے کے لیے پوری طرح تیار ہے. اور دوسری طرف جناب پاکستان اور جو افغانستان کے درمیان اس ٹائم ثالثی کا کردار قطر کے اندر ہو رہا ہے. لیکن یہ جو تندور والے ہیں یہ باز نہیں آ رہے. پچھلے دنوں بھی انہوں نے بارڈر کے اندر جو بندے بھیجنے کی کوشش کی, سوئسائڈ اٹیک کرنے کے لیے خودکش بمبار 40 سے 50 انہوں نے بھیجنے کی کوشش کی, لیکن پاکستان کی جو سیکورٹی فورسز بارڈر پہ پوری طرح تیار ہیں. ہمارے ڈرونز نے پھر ان کو چن چن کے ٹھوکا ہے. وی ہیو اے بیسٹ ڈرونز ان ساؤتھ ایشیا. ہمارے پاس ٹرکش, چائنیز, میڈ ان پاکستان. تو ہمارے پاس ٹیکنالوجی جو بہت زبردست قسم کی ہے. تو ہم بھائی پوری طرح ان کو رگڑا لگانے کے لیے تیار ہیں. کچھ گھنٹے باقی ہیں جو یہاں پہ سیز فائر ہوا ہے. تو اگر تو ان کو عقل آ جاتی, سمجھ آ جاتی, ویل اینڈ گڈ. ہم ہمیشہ کہتے ہیں کہ ہم امن چاہتے ہیں, لیکن اگر اسی امن کو کمزوری لیں گے تو پھر ان کو اس سے بھی سخت جواب ملے گا جو نہ ان کو رشیا نے دیا تھا نہ امریکہ نے دیا, کیونکہ پاکستان کو آنکھ انگ سے جاتا ہے. اور پاکستان کے پاس ابھی بھی افغانستان کے اندر زبردست قسم کی انٹیلیجنس رپورٹنگ ہے جو ہمیں ملتی ہے. ہمیں سب پتہ ہے یہ کہاں کہاں پہ چھپے ہوئے ہیں. ان کا چیف آف انٹیلیجنس جو ہے وہ مارا گیا ہے. ان کا جو وائس آرمی چیف تھا وہ لگا گیا ہے. چیف آف ڈیفنس اسٹاف جو ہے اس کی آنکھ نکل گئی ہے. سو پاکستان جو ایریل اسٹرائک کر رہا ہے, ہمارے پاس جو لیزر اسٹرائک ہے ہم اس کے ذریعے ان کی تہس نہس کرتے ہیں. ابھی تک تو ہم نے اپنے جدید فائٹر جیٹس کو باہر نکالا ہی نہیں, F-16 کو, J-10C کو. ابھی JF-17 ٹھوک رہے ہیں, اور اس کے بعد ہمارے معراج جو ہمارے بڈھے قسم کے فائٹر جیٹ ہیں وہ بھی اس جنگ میں شامل ہیں. اور ابھی تک ہم نے صرف اپنی جو کیپیسٹی ہے نا اس کا 2 سے 3% استعمال کیا ہے جو ہماری ملٹری پاور ہے. اور اس سے انڈیا کے خلاف پاکستان نے کوئی 20 سے 25% اپنی ملٹری پاور یوز کی تھی. تو بھائی 2 فرنٹ وار کے لیے وی آر ریڈی. خواجہ آصف صاحب نے بھی بتا دیا ہے کہ ہم دونوں طرف پہ لڑنے کے لیے پوری تیار ہے. تو آرمی کی جناب پوری طرح سے موبلائزیشن ہو رہی ہے, ڈپلوئے ہو رہی ہے. تو پاکستان جو ہے وہ اس ٹائم پوری طرح 2 فرنٹ وار کے لیے تیار ہے. آئی ہوپ کہ آپ نے چینل کو سبسکرائب کر لیا ہوگا. ملتے ہیں پھر مزید اپڈیٹ کے ساتھ. تھینک یو سو مچ. گڈ بائے.